अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अहमद हसन और आपको अपने चैनल पीपीसी फाइनेंस में वेलकम कहता हूं। अल्लाह ताला आप सबको इज्जत से, बरकत से, अच्छे से रखे। अल्हम्दुलिल्लाह जेंटलमैन, आज हम न्यू कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, फेसबुक एड्स कोर्स। आज इसके इंट्रोडक्शन के लेक्चर में हम कुछ बेसिक कंसेप्ट्स को क्लियर करेंगे और देखेंगे कि फेसबुक एड्स रन करने के लिए हमारी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, फेसबुक पेज क्या होता है, फेसबुक एड्स पर्सनल अकाउंट क्या होता है, फेसबुक एड्स मैनेजर अकाउंट क्या होता है, बिजनेस मैनेजर अकाउंट क्या होता है। इन सब कंसेप्ट को क्लियर करके आने वाले लेक्चर में हम इनको इंशाल्लाह डिटेल से एक्सप्लोर करेंगे इंशाल्लाह। जेंटलमैन, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको इंशाल्लाह डिजिटल मार्केटिंग के तमाम कोर्सेज स्क्रैच से लेकर इंशाल्लाह एडवांस लेवल तक सब कुछ सिखाने जा रहा हूं इंशाल्लाह। अगर आप आज के लेक्चर के लिए रेडी हैं, चलते हैं स्क्रीन की तरफ। इंट्रोडक्शन टू फेसबुक एड्स, अंडरस्टैंडिंग द बेसिक्स। जेंटलमैन, आज हम जाकर ये तमाम चीजें डिस्कस कर लेंगे पहले लेक्चर के अंदर कि अगर हम फेसबुक एड्स को रन करना चाहते हैं तो क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होंगी और क्या क्या चीजें फेसबुक एड्स अकाउंट के साथ अटैच होती हैं, उनमें से कौन सी जरूरत होती है जाके एड्स रन करने के लिए और कौन सी जाके हमारे लिए रिकमेंडेड है, क्या जरूरी होती है नहीं होती, सब कुछ हम क्लियर कर लेंगे इंशाल्लाह। व्हाट इज फेसबुक एड्स? अ टूल टू प्रमोट प्रोडक्ट्स, सर्विसेज और कंटेंट, टारगेट्स अ स्पेसिफिक ऑडियंस ऑन फेसबुक एंड इंस्टाग्राम, पावरफुल फॉर बिजनेसेस एंड इंडिविजुअल। सिंपली आपको पता है कि फेसबुक एक ऐसा टूल है जिसके जरिए आप जाकर एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं अपने बिजनेस की। डिफरेंट किस्म की आपकी ऑडियंस होगी, स्पेसिफिकली आप जो है टारगेट कर सकते हैं, जिसके हमने गूगल एड्स अकाउंट के अंदर भी देखा था। इसके अलावा जाके आपकी ऑडियंस होगी, फेसबुक की ऑडियंस होगी, इंस्टाग्राम की ऑडियंस होगी। उसके अलावा अगर आप इंडिविजुअल हैं, आपको कोई बिजनेस है, जिस तरह की भी आप जाके एडवर्टाइजमेंट करना चाहते हैं, आप सिंपली जाके फेसबुक को यूज कर सकते हैं उस एडवर्टाइजमेंट के लिए। तो सिंपली ये एक एडवर्टाइजिंग टूल है आपके लिए फेसबुक एड। मेटा वर्सेस फेसबुक एड। जिनमें काफी लोग कंफ्यूज होते हैं कि मेटा एड्स क्या है और फेसबुक एड्स क्या है। जिनमें मेटा एक पेरेंट प्लेटफॉर्म है, आपके पास एक पेरेंट इकोसिस्टम है जिसके अंडर काम कर रहे हैं। फेसबुक हो गया आपका, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, मैसेंजर, ये सारे आपके जो मेटा है ना, इसके अंडर काम कर रहे हैं। मेटा एक फुल इकोसिस्टम है, फेसबुक एक चैनल है जो कि मेटा एड्स के। अगर आप मेटा एड्स मैनेजर को जाके यूज कर रहे होंगे, उसके थ्रू आप एड्स कहां पर चला सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, मैसेंजर वगैरह पर, इस तरह। तो ये फेसबुक क्या है, एक चीज, एक प्लेटफॉर्म है, एक चैनल है जो कि अंडर काम कर रहा होता है मेटा एड्स के। तो बेसिक रिक्वायरमेंट्स टू रन फेसबुक एड्स, जिनमें ये आपके लिए समझना बहुत जरूरी है। काफी लोग कंफ्यूज होते हैं कि फेसबुक एड जाके अपने पर्सनल अकाउंट से रन करें या एड्स मैनेजर अकाउंट हमें कहां पर मिलेगा, फेसबुक पेज जरूरी है या नहीं है। ये सब कुछ हमारे लिए समझना बहुत जरूरी है, तब जाके आगे हम एक्सप्लोर कर सकते हैं बाकी चीजों को। सबसे पहले जिनमें एक चीज होती है फेसबुक पर्सनल अकाउंट, फिर उससे आप फेसबुक पेज बनाते हैं, फिर वहां पर आपको फेसबुक एड्स अकाउंट बनाते हैं जब आप एड्स रन करने जाते हैं। फिर एक होता है मोस्ट एडवांस प्रोफेशनल, जो हमारे लिए हम यूज करेंगे, रिकमेंडेड होता है फेसबुक बिजनेस मैनेजर अकाउंट। ये किस तरह बनाई जाती है, हम आने वाले लेक्चर में इंशाल्लाह डिटेल से इसके ऊपर अलग वीडियो बनाएंगे इंशाल्लाह। अब जिनमें सबसे पहले आ जाता है फेसबुक पर्सनल अकाउंट। जितने आप लोगों ने जाकर फेसबुक के ऊपर लॉग इन किए हुए जिनमें, वो आपका एक पर्सनल फेसबुक अकाउंट होता है। अब सवाल यह आता है क्या हमें वो एड्स रन करने के लिए जरूरत है या नहीं है। जिनमें लाजमी तौर पर है। क्या वजह जिनमें उसके ऊपर जाकर आपने एक पेज बनाना होता है, फेसबुक पेज। फेसबुक पेज बनाए बगैर आप एड्स रन नहीं कर सकते। कई जगहों पे आपको लिखा हुआ मिलेगा कि आप एड्स रन कर सकते हैं, वेबसाइट के ऊपर आपके पास लिमिटेड आपके पास ट्रैफिक होगी। नहीं जेंटलमैन, आपने लाजमी तौर पर यह ज़हन में रखना, ये रिकमेंडेड है आपके लिए कि आपने फेसबुक पेज बनाना है, तब जाके आप फेसबुक एड्स रन कर सकते हैं। क्योंकि फेसबुक को ऐसा एक बैक एंड पे एक चीज चाहिए होती है कि कौन स्पॉन्सर कर रहा है, कौन इसके बैक एंड पे है जो एड्स को रन कर रहा है, तो प्रॉपर आपका पेज होगा। और जो आपका जो पर्सनल अकाउंट होता है जेंटलमैन, वो आपका पर्सनल अकाउंट ही रह जाता है, वो आप बिजनेस के लिए नहीं बना सकते। बिजनेस के लिए आपको लाजमी तौर पर फेसबुक पेज बनाना पड़ता है। आपके पर्सनल जो आपके यूज हैं, जिस तरह के आप लोगों के साथ कम्युनिकेट कर रहे हो, दैट इज आपका पर्सनल अकाउंट है फेसबुक पेज, जो आपका फेसबुक अकाउंट होता है। अब आपका फेसबुक, जब भी आप बिजनेस की तरफ जाते हैं, आपको उसके लिए एक लाजमी तौर पर पेज बनाना पड़ेगा। अगर आप पेज बिजनेस के लिए जाकर पर्सनल अकाउंट बनाने की ट्राई करेंगे, आपका हमेशा जाकर वो सस्पेंड हो जाएगा। आपको हमेशा पेज बनाना पड़ेगा आपके, उसके और उस पेज की बेस पे आप जाके एड्स रन करते हैं। अब जब मैंने क्या है, रिक्वायर्ड टू असेस अदर फेसबुक टूल्स। ठीक हो गया, आपको पता है फेसबुक आपका पर्सनल अकाउंट होगा, तब आप जाकर डिफरेंट टूल्स को असेस कर सकते हैं। रिक्वायर्ड टू रन एड्स, अब आपको मैंने बता दिया ये क्यों रिक्वायर्ड है। इसके ऊपर आप जाके पेज बनाएंगे और इससे आपको क्या है, जब जेंटलमैन आप जाके एक शख्स अपना फेसबुक का पर्सनल अकाउंट बनाता है, उसको जाके ऑटोमेटिकली आपका जो पर्सनल एड्स मैनेजर एड्स अकाउंट होता है आपका, वो आपको लाजमी तौर पर फेसबुक एड्स अकाउंट आपका एक ऑटोमेटिकली आपको एक जाकर असाइन कर दिया जाता है। जिस शख्स का भी एक पर्सनल फेसबुक अकाउंट है, उसका एक एड्स अकाउंट भी लाजमी तौर पर बना हुआ है। ये आपको ऑप्शन कहां पर मिलेगी मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद मैंने फेसबुक पेज रिप्रेजेंट्स अ बिजनेस और ब्रांड, मैंने आपको बता दिया वो आपका पर्सनल अकाउंट था। आपके बिजनेस ब्रांड, जब आप एडवर्टाइजमेंट की तरफ जा रहे हैं तो ये उसके लिए आपको लाजमी तौर पर फेसबुक पेज की जरूरत होगी। एड्स रन ऑन बिहाफ ऑफ ए पेज, लाजमी तौर पर मैंने आपको
بتا دیا ایڈز آپ اس کے بغیر رن نہیں کر سکتے، لازمی طور پر ریکوائرڈ ٹو رن ایڈز ڈن ہو گیا۔ دو چیزیں ہمارے پاس ریکوائرڈ ہوگی، پرسنل اکاؤنٹ ہونا ضروری ہے، اس کی بیس پہ آپ پیج بنائیں گے، اب دو چیزیں ہوگی۔ تیسری ریکوائرمنٹ کیا ہے؟ فیس بک ایڈز اکاؤنٹ۔ فیس بک ایڈز اکاؤنٹ لازمی طور پہ وہ چیز ہے جہاں پر جا کے آپ اپنی کمپینز بنائیں گے، ایڈز بنائیں گے، بلنگ سیٹ کریں گے، سب کچھ کریں گے۔ ویئر کمپینز بلنگ اینڈ ڈیٹا مین کریٹڈ آٹومیٹیکلی وین یوزنگ ایڈز مینیجر۔ جب آپ جا کے ایڈز مینیجر سمپلی اپنا اوپن کرتے ہیں اپنے پرسنل اکاؤنٹ سے، کہاں سے اوپن کرتے ہیں میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں۔ وہ جا کے جب آپ اوپن کرتے ہیں تو آپ کو آٹومیٹیکلی وہاں پر یہ اکاؤنٹ کریٹڈ ملتا ہے۔ ہر شخص کا جس کا پرسنل اکاؤنٹ ہے فیس بک کا، اس کا یہ ایڈز مینیجر اکاؤنٹ جو ہے وہ بنا ہوا ہے۔ بزنس مینیجر اکاؤنٹ آپ کو الگ بنانا پڑتا ہے، وہ کیسے بناتے ہیں الگ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ ریکوائرڈ ٹو رن ایڈز، لازمی طور پر یہ آپ کو ریکوائرڈ ہے، اس کے بغیر آپ جا کے ایڈز رن ہی نہیں کر سکتے۔ یہ آپ نے کس بیس پہ بنانا ہے؟ آپ نے جا کے آپ کو اگرچہ پرسنل اکاؤنٹ سے اس کو اسیس کر سکتے ہیں، لیکن اس کو جا کے آپ کو ایڈز رن کرنے کے لیے فیس بک پیج کا ہونا آپ کا بہت ضروری ہے۔ اب نمبر 4 ریکوائرمنٹ جو آ جاتی ہے فیس بک بزنس مینیجر۔ جنرل ہم جو پروفیشنلز ہیں، جو پروفیشنل فیس بک ایڈز رن کرتے ہیں، آپ نے یہ لازمی طور پہ یاد رکھنا ہے کہ آپ نے ایڈز کبھی بھی جا کے اپنے پرسنل اکاؤنٹ سے رن کرنے کی ٹرائی نہیں کرنی۔ بے شک آپ کا پیج، آپ نے ہمیشہ ایڈز رن کرنی ہے فیس بک بزنس مینیجر اکاؤنٹ کے اندر سے۔ وہ کیسے ڈیل کیا جاتا ہے، کیسے بنایا جاتا ہے، سب کچھ ڈسکس کریں گے۔ سینٹرل اکاؤنٹ پینل فار مینیجنگ ایسیٹس، جتنے آپ کے ایسیٹس ہیں، پیجز ہیں، اکاؤنٹس ہیں، ان کو مینیج کرنے کے لیے بزنس مینیجر اکاؤنٹ ہوتا ہے۔ یوزفل فار ایجنسیز اور ملٹیپل برانڈز، ڈن ہو گیا۔ ناٹ اسٹرکٹلی ریکوائرڈ، اب جن میں یہ ریکوائرڈ کیوں نہیں ہے؟ ایڈز تو آپ کی جا کے فیس بک ایڈز اکاؤنٹ سے رن ہونی ہے، لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ آپ مینیج اس کو کس طریقے سے کریں۔ ریکمینڈڈ کیا ہے؟ فیس بک مینیجر اکاؤنٹ کے اندر سے، اس کے اندر آپ کا وہ اکاؤنٹ بنا ہوا ہوگا فیس بک ایڈز اکاؤنٹ، اس کے ذریعے آپ مینیج کریں گے۔ یہ ریکمینڈڈ ہے آپ کے لیے، ہائیلی ریکمینڈڈ آپ کے لیے، ناٹ اسٹرکٹلی ریکوائرڈ بٹ ہائیلی ریکمینڈڈ آپ کے لیے۔ آپ نے بھی ہمیشہ جب جا کے ایڈز رن کرنی ہے، کسی کلائنٹ کے لیے کریں، کسی کے لیے کریں، بزنس مینیجر اکاؤنٹ کے اندر سے کرنی ہے۔ کیسے کرتے ہیں سب کچھ انشاءاللہ ڈیٹیل میں ڈسکس کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد سمری کیا آ جاتی ہے؟ فیس بک پرسنل اکاؤنٹ ضروری ہے، فیس بک پیج ضروری ہے، فیس بک ایڈز اکاؤنٹ ضروری ہے، اور بزنس مینیجر اکاؤنٹ آپشنل ہے لیکن ریکمینڈڈ ہے۔ آپ نے لازمی اسی کے تھرو جا کر آپ نے ایڈز رن کرنی ہے۔ اب جا کے ہم فیس بک ایڈز اکاؤنٹ کے اندر دیکھ لیتے ہیں کہ پرسنل اکاؤنٹ ہے کہ وہاں سے کیسے ہم جاتے ہیں پیج کے اوپر، کیسے ہم کہاں پر ہمیں ایڈز اکاؤنٹ ملے گا، ایڈ مینیجر اکاؤنٹ ہے، سب کچھ ہم جا کے دیکھ لیتے ہیں۔ یہ میں آپ کے سامنے میرا جو پرسنل فیس بک کا اکاؤنٹ موجود ہے احمد حسن کے نام سے۔ اب جا کے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اگر ہم نے ایک پیج بنایا ہوتا ہے اس کو ہم نے کیسے اسیس کرتے ہیں۔ یہ ہم جاتے ہیں، اس کو، یہ ہمارا پیج بنا ہے پی پی سی پائنیئرز کا، میں نے اس کے اوپر کلک کر دیا ہے، یہ ہمارا پیج اوپن ہونا ہے۔ جی ہمارا بزنس پرپز سے لے آپ سمجھ لیں کہ ہمارے چینل کی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے جو چینل کا نام ہے پی پی سی پائنیئر، اس کے نام پہ یہ بنا ہوا ہے۔ اب ہم نے جا کے ایڈز رن کرنی ہوں گی تو ہم اس کے تھرو رن کریں گے تاکہ گوگل کو جب تاکہ فیس بک کو یہ پتہ چلے کہ بیک اینڈ کے اوپر کون جو ہمارے لیے اس کو جا کے اسپانسر کر رہا ہے۔ اب آپ جا کے اگر اکاؤنٹ کو اسیس کرنا چاہتے ہیں اپنے کی، آپ یہاں سے بھی کر سکتے ہیں۔ میں اس کو جا کے یہاں سے اپنے اس کا اکاؤنٹ کو اوپن، اپنے پرسنل اکاؤنٹ کو اوپن کر لیتا ہوں۔ اس کے اندر جا کے ہم دیکھیں گے کہ ہمارے جو ایڈز مینیجر اکاؤنٹ ہے، جو جس کے ذریعے ہم جا کے ایڈز رن کرتے ہیں، جہاں پہ کمپینز وغیرہ بنائی جاتی ہیں، وہ ہمیں کہاں پر ملے گا۔ آپ یہ جو 9 ڈاٹس کے اوپر کلک کریں گے، یہ جیسے میں 9 ڈاٹس پہ کلک کیا ہے، یہ آپ دیکھیں آپ کو نیچے آپ کو یہ پیجز کی آپشن نظر آ رہی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے ایڈ کی آپشن نظر آ رہی ہے۔ میں ایڈ کے اوپر کلک کر دیتا ہوں۔ اب آپ کو جو ایڈز مینیجر اکاؤنٹ ہے، یہ دیکھیں ایڈز مینیجر .facebook.com، یہ جو آپ کا ایڈز مینیجر اکاؤنٹ ہے وہ آپ کو اوپن ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ ہمارا جس شخص نے بھی فیس بک کے اوپر پرسنل اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے اس کا یہ آپ کے پاس ایڈز اکاؤنٹ آپ کا موجود ہے۔ لیکن میں نے آپ کو بتا دی جو ہم پروفیشنل ایڈز رن کرنے جائیں گے، ہم بزنس مینیجر کے تھرو رن کریں گے۔ کیوں رن کریں گے، ان میں کیا کیا جا کے ہمیں جا کے کس وجہ سے رن کریں گے، وہ سب کچھ ہم اگلے لیکچر میں ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے۔ لیکن آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ کو ایڈز رن کرنے کے لیے کیا کیا چاہیے؟ پرسنل اکاؤنٹ چاہیے، اس کے بعد آپ جا کے اس کے اوپر ایک پیج بنائیں گے آپ کے جا کے بزنس کے ریلیٹڈ، اس کے تھرو آپ جا کے اپنے ایڈز اکاؤنٹ مینیجر کو جا کے اس کے تھرو آپ ایڈز رن کریں گے۔ آپ جا کے پرسنل اکاؤنٹ سے بھی اپنے ایڈز مینیجر اکاؤنٹ جو رن کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے یہاں پر ایڈز رن نہیں کرنی، اپنے بزنس مینیجر کے تھرو جا کر آپ نے ایڈز رن کرنی ہے اپنی۔ وہاں پر کیسے ساری سیٹنگ کی جاتی ہے، کیسے ہم اس اکاؤنٹ کو کریٹ کرتے ہیں، ہم آنے والے لیکچر میں ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے انشاءاللہ۔ یہ آپ کے سامنے ایڈز مینیجر .facebook اوپن ہو گیا۔ اس کے اندر جا کر ہم نے سارا کام کرنا ہے، کمپینز بناتے ہیں ہم جا کر، اس کے اندر ایڈز وغیرہ جو ہم نے سارے کام کرنے ہوتے ہیں اپنی ایڈز رن کرنے کے لیے، وہ سارا یہ ہمارا گراؤنڈ ہوگا جس کے اوپر جا کے ہم سارا کام کریں گے۔ اور انشاءاللہ آنے والے لیکچر میں آپ کو ڈیٹیل سے یہ ساری چیزیں 1 by 1 انشاءاللہ سب کچھ سمجھ آ جائے گا انشاءاللہ۔ جی تو فرینڈ، امید ہے آپ کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا، آپ کو سمجھ آ گیا کہ فیس بک ایڈز رن کرنے کے لیے ہماری کیا کیا ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں۔ اللہ آپ کو ہم عنایت، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے گا۔ چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا، شیئر کرنا اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔